अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कुछ साल पहले मोटरवे पर एक बड़ा दर्दनाक वाकया हुआ था, जहां एक औरत को उसके बच्चों के सामने रेप किया गया। ये मेरा मजमून उन्हीं दिनों की एक याददाश्त है, जो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इस मजमून का नाम है भाई। तो शुरू करते हैं। भाई। जब से मोटरवे पर एक औरत और उसके बच्चों के साथ ज्यादती की वारदात हुई है, दिल काफी बोझल सा है, तबीयत बहुत रंजीदा है। हम लोग कहाँ रह रहे हैं? हमारे इर्द गिर्द हमारी बहनों और बेटियों के साथ क्या हो रहा है? हम क्या थे और क्या बन गए हैं? ये सोचकर मैं आजकल बहुत दुख और तकलीफ में हूँ। क्या लफ्ज इंसान हम पर सादक आता है? हम इंसानियत की सतह से गिरकर वहशत की किसी गहरी खाई में जा गिरे हैं। ये मुल्क जिसका नाम पाकिस्तान है, इस मुल्क में हमारी माँओं, बहनों और बेटियों के साथ क्या हो रहा है? यहाँ एक दोस्त अपने दोस्त को बांधकर उसके सामने उसकी बीवी का रेप कर देता है। ज़ैनब एक छोटी और मासूम और नाबालिग बच्ची, उसका रेप करने के बाद उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। मदरसे में एक मासूम बच्ची सिपारा पढ़ने जाती है, अपने दीन का इल्म हासिल करने जाती है। वहां एक दरिंदा उसे अपनी हवस का निशाना बना देता है। ये क्या हो रहा है? ये हम क्या कर रहे हैं? हमारी माएं, बहनें, हमारी बहू बेटियां और हमारे मासूम बच्चे इस मुआशरे में बिला खौफ व खतर जिंदा रह सकते हैं, जहां हर तरफ दरिंदे ही दरिंदे हो? वो कैसे पढ़ेंगी? वो कैसे जिंदा रहेंगी? वो कैसे अपने स्कूलों कॉलेज जाएंगी? और वो कैसे वहां से वापस आएंगी? हर तरफ दरिंदगी ही दरिंदगी है, बेगैरती की इंतहा है। हमारे बुजुर्गों ने इस मुल्क का नाम पाकिस्तान रखा था, पाक सरजमीन। क्या ये सरजमीन पाक है? मोटरवे पर एक औरत और उसके मासूम बच्चे, रात का पिछला पहर और सुनसान सड़क। ऐसे में उन पर कयामत टूट पड़ी। दरिंदे आए उनको नोच कर, उन्हें लूट कर, उनकी हंसती मुस्कुराती जिंदगियों को रौंद कर उनको जिंदा दरगोर करके चले गए, ये सोचे बगैर कि उस औरत पर क्या बीतेगी जिसकी इज्जत उसके बच्चों के सामने लूट ली गई है। वो अपनी बकिया जिंदगी कैसे गुजारेगी? क्या वो औरत तमाम उम्र अपने बच्चों से नजर मिलाने के काबिल हो सकेगी? उसके बच्चों के दिल पर क्या बीती होगी जब उनकी नजरों के सामने उनकी माँ की इज्जत लुट रही होगी? क्या उस औरत के बच्चों के मासूम जहन इस सदमे को झेल भी पाएंगे कि नहीं? उनकी आने वाली जिंदगी पर इस वाक़े से कितने भयानक असरात मुरतब होंगे? उनकी नफ्सियात पर क्या खतरनाक असरात मुरतब होंगे? वो क्या सोचेंगे? वो क्या करेंगे? और इस वाक़े के क्या नताइज निकलेंगे? वो बच्चे अपने आने वाली जिंदगी में क्या सोचेंगे और क्या करेंगे, कुछ कहा नहीं जा सकता। एक बात तो तय है, क्या वो तमाम उम्र आम इंसानों की तरह अपनी जिंदगी नहीं गुजार पाएंगे और उनकी आने वाली जिंदगी जिंदा लाशों से ज्यादा नहीं होगी। डॉल्फिन पुलिस के एहलकार जब उनकी गाड़ी के पास पहुंचे तो गाड़ी में कुछ नहीं था। उन्होंने रोशनी के लिए टार्च जलाई, इधर उधर देखा। उन्हें सड़क किनारे एक बच्चे का जूता नजर आया।
وہ اس جوتے کی سم کی طرف چل پڑے۔ سڑک سے اترتے ہوئے انہیں ایک اور جوتا نظر آیا۔ انہیں پتہ چل گیا کہ وہ لوگ یہیں کہیں ہیں۔ رات کے اندھیرے میں پولیس اہلکاروں نے آواز لگائی اور ہوائی فائرنگ کی تاکہ اگر کوئی مجرم بھی ہوا تو بھاگ جائے گا، اگر وہ عورت اور بچے ہوئے تو کوئی جواب ضرور دیں گے۔ انہوں نے آواز لگائی کہ ہم پولیس والے ہیں، ہم آپ کی مدد کے لیے آئے ہیں، اگر آپ ہماری آواز سن رہے ہیں تو جواب دیں۔ اس وقت رات کے اس اندھیرے میں اس معاشرے کی اس مظلوم عورت جو بے بسی کا مینار تھی کے منہ سے ایک کانپتی ہوئی آواز آئی، بھائی، بھائی، ہم یہاں ہیں۔ بھائی کہا اس مظلوم نے۔ اس مظلومیت کے مینار کے منہ سے سب سے پہلا لفظ بھائی نکلا۔ یہ ایک بہت بڑا اشارہ ہے۔ اس معاشرے کی بدبختی بھائی پکار رہی ہے۔ یہ ہر اس غیرت مند کے لیے اشارہ ہے جو بھائی کے لفظ کے حقیقی معنی کو جانتا ہے، جس کو بھائی کے مقام کا پتہ ہے۔ اس عورت نے، اس مظلومیت نے ہر غیرت مند انسان کو بھائی کہہ کر پکارا ہے۔ غیرت کرو۔ ہر غیرت مند شخص کو اس بات پر غیرت آئے گی اور آنی بھی چاہیے۔ میری اس معاشرے کے ہر مرد سے یہ گزارش ہے کہ وہ بھائی کے معنی کو سمجھیں، بھائی کے لفظ پر غور کریں اور اپنی توجہ اس لفظ پر مرکوز کریں کہ بھائی کیا ہے۔ بھائی بہت پیارا لفظ ہے، بڑی غیرت ہے اس میں۔ بھائی بہنوں کا مان ہوتے ہیں۔ آج ہم تمام مردوں کی غیرت کا سوال ہے۔ آج ایک مظلوم بہن نے ہم کو بھائی کہہ کر پکارا ہے۔ خود سوچیں، اپنے گریبان میں جھانکیں کہ بھائی کا مقام زیادہ پرتعظیم ہے یا ایک بے غیرت کا جس کی نظر دوسروں کی غیرت پر ہے۔ اپنے اندر کے بھائی کو جگاتے ہوئے، اپنی غیرت کو جگاتے ہوئے، اپنی مظلوم ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کی عزت کی خاطر ان کے ارد گرد بھائی کا حفاظتی حصار بنائیں، جہاں ہم سب کی عزتیں محفوظ ہوں اور کوئی درندہ ان کی طرف آنکھ اٹھانے کی جرت نہ کر سکے۔ خدا کے لیے، خدا کے لیے ثابت کر دیجئے کہ آپ اس معاشرے کی ہر عورت کی عزت کے پاسبان ہیں اور ہر عورت کی عزت کی حفاظت آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ ایک مرد ہونے کے ناطے یہ آپ کی غیرت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ اس معاشرے کے ہر مرد کو چاہیے کہ وہ اس معاشرے کی ہر ماں، بہن، بہو اور بیٹی کے لیے ایک مضبوط حصار بن جائے، بھائی بن جائے۔ یہ بہت معتبر اور عزت کا مقام ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میں سے ہر مرد جس میں ذرا سی بھی غیرت باقی ہے وہ بھائی بننا پسند کرے گا، نہ کہ ایک بے غیرت۔ ہم مرد جانتے ہیں کہ کہاں، کس جگہ، کون کس کی ماں، بہن اور بیٹی کی عزت پر نظریں جمائے بیٹھا ہے۔ خدا کے لیے یہ آپ ہی کی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں ہیں۔ ان کی عزت، ان کی حرمت آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ ان کی حرمت کی حفاظت کرتے ہیں تو پھر ہی آپ غیرت مند انسان اور بھائی کہلوانے کے حقدار ہیں، ورنہ نہیں۔ خدا کے لیے غیرت کیجئے گا، ہر ماں، بہن اور بیٹی کا مان رکھیے گا، بھائی بنیے گا۔ یہ آپ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے ایک غیرت مند مرد ہونے کی دلیل ہے۔
مرد بنیے، بھائی بنیے، یہ بہت باعزت مقام ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آپ کا بہت